थोड़ा जब बाहर हो जाओ SH खुदा वाहिद, खुदा बाप, खुदा बेटे, खुदा रूह उसके नाम में आमीन। इबादत के शुरू में गाएंगे ज़बूर नंबर 31 और उसकी पहली 3 आयतें गाएंगे। ज़बूर नंबर 31 उसकी पहली 3 आयतें। ये सियालकोट गीत की किताब के सफ़ा नंबर 25 पर। आइए हम सब मिलकर पाकीज़गी की दुआ करें। ऐ कादिर खुदा, तेरे आगे सबके दिल का हाल खुला है। तुझे सबकी मुरादें मालूम हैं और तुझसे कोई भेद छुपा नहीं। अपने रूह कुद्स के इल्हाम से हमारे दिल के ख्यालों को पाक कर, ताकि तुझसे कामिल मोहब्बत रखें और लायक तौर पर तेरे पाक नाम की ताज़ीम करें। हमारे खुदा यीशु मसीह के वसीला से आमीन। हमारे खुदा यीशु मसीह ने फरमाया, ऐ इस्राएल, सुन, खुदावंद हमारा खुदा एक ही खुदावंद है। तू खुदावंद अपने खुदा से अपने सारे दिल और अपनी सारी जान और अपनी सारी अकल और अपनी सारी ताकत से मोहब्बत रख। पहला हुक्म यही है और दूसरा इसकी मानत यह है कि तुम अपने पड़ोसी से अपने बराबर मोहब्बत रख।
बड़ी शान और शौकत से अपने आसमानी बादशाही में सरफराज किया है। हम तेरी मिन्नत करते हैं, हमें बेकस ना छोड़, बल्कि अपना रूह हमारे पास भेज कि वो हमें तसल्ली बख्शे और उसी मुकाम पर सरफराज करे जहाँ हमारा मुनज्जी मसीह हमसे पहले गया है। वो तेरे रूह उसके साथ वाहिद हमेशा वाहिद खुदा खुदाबाद जीता और सब तक रहेगा। आमीन। सब मिलकर एक फूल हालेलुया गाएंगे। इंजील मुकद्दस लूका तबीब का इंजील बयान 24वां बाब 44 आयत से। आए खुदावंद तेरा जलाल हो। फिर उसने उनसे कहा, ये मेरी वो बातें हैं जो मैंने तुमसे उस वक्त कही थी जब तुम्हारे साथ था, कि ज़रूर है कि जितनी बातें मूसा की तौरेत और नबियों के सहीफ़ों और ज़बूर में मेरी बाबत लिखी हैं पूरी हों। फिर उसने उनका ज़हन खोला ताकि किताब मुक़द्दस को समझे, और उनसे कहा, यूँ लिखा है कि मसीह दुख उठाएगा और तीसरे दिन मुर्दों में से जी उठेगा, और यरूशलेम से शुरू करके सब कौमों में तौबा और गुनाह की माफ़ी की मुनादी उसके नाम से की जाएगी। तुम इन बातों के गवाह हो। और देखो, जिसका मेरे बाप ने वादा किया है मैं उसको तुम पर नाज़िल करूँगा, लेकिन जब तक आलम वादा से तुमको कुव्वत का लबास ना मिले इस शहर में ठहरे रहो। अंजील का ये हिस्सा यहाँ पर तमाम हुआ। आए मसीह तेरी तरजीह हो। आइए हम अपने मसीही ईमान का इकरार नकाया के अक़ीदे के अल्फाज में बयान की किताब के सफ़र नंबर 55 पर से मिलकर करें। मैं ईमान रखता हूँ कि खुदा का पाक पर, जो आसमान और ज़मीन और सब देखने वाली चीज़ों का खालिक है, और एक गुलाम यीशु मसीह पर, जो खुदा का इकलौता बेटा है, कुल आलमों से पेशतर, अपने बाप से मालूम, खुदा से खुदा, नूर से नूर, हकीकी खुदा से हकीकी खुदा, मसनू नहीं बल्कि मालूम, उसका बाप का एक ही जौहर है, उसके वसीला से कुछ चीज़ें बनी, वो हमारे के लिए और हमारे निजात के वास्ते आसमान पर से उतराया, और रूह उसकी कुदरत से कुंवारी मरीम से मुजस्सम हुआ और इंसान बना, और 35 पिलातुस कहने वाले यीशु हुआ। उसने दुख उठाया और दफन हुआ, और तीसरे दिन पाप फरिश्तों के मुँह में जी उठा और आसमान पर चढ़ गया और बाप के दाहिने बैठा है। वो जलाल के साथ और मुर्दों की अदालत के लिए फिर आएगा। उसकी सल्तनत खत्म न होगी। और मैं ईमान रखता हूँ उस पर, जो खुदावंद है और जिंदगी बख्शने वाला है, बाप और बेटे से सादर है। उसकी बाप और बेटे के साथ प्रस्तुत ताज़ीम होती है। वो नबियों की ज़बान बोला। मैं एक बार कैथोलिक रसूली कलीसिया पर ईमान रखता हूँ। मैं एक बपतिस्मा का जो गुनाहों की माफ़ी के लिए है इकरार करता हूँ, और मुर्दों की क़यामत और आइंदा जहान की हयात का इंतज़ार करता हूँ। आमीन। अब हम एक गीत गाएंगे, गीत नंबर 359, मुक्ति दिलाए यीशु नाम, शांति दिलाए यीशु नाम। गीत नंबर 359, सियालकोट गीत की किताब के सफ़र नंबर 434 पर।
आइए हम दुआ करें। खुदावंद आसमानी बाप, हम तेरी सारी बरकतों और नेमतों के लिए तेरा शुक्र करते हैं। तेरे इस लिखे हुए करते हैं तेरे पाक रूह के लिए जो हमारा हम दुआ करते हैं कि तू कलाम कर हम तेरे पास खुदावंद यीशु के नाम से आमीन। अगर मैं आपसे एक सवाल तमाम करते हैं कि पिछले 40 दिन आप क्या करते हैं? आजकल जैसे हालात चल रहे हैं तो शायद सब यही जवाब देने की कोशिश है। कभी कोई सब्जी लेने चले जाता है, कोई बेकरी पे चले जाता है, बाकी जो है वो कुछ देखते भागते रहते हैं टेलीविजन पे क्या हो रहा है, बस इसी तरह से दिन गुजरता है। लेकिन अगर मैं ये सवाल पूछता कि आपने ये पिछला वक्त कैसे गुजारा, तो फिर शायद ये सवाल आप जवाब देते हैं। लेकिन मैंने एक खास सवाल किया है और वो सवाल ये किया है कि पिछले 40 दिनों में हम क्या करते हैं। इसका मतलब है कि उसके साथ कोई खास बात है जो मैं चाहता हूं। आज हम यीशु मसीह के आसमान पर उठाए जाने की बात करते हैं। 4 दिन पहले की ये बात है, ठीक है। और यीशु मसीह जब मुर्दों में से शिव थे तो उसके बाद वो 40 दिन मुख्तलिफ लोगों पर अपने आप को जाहिर करते हैं, ठीक है। और हम पढ़ते हैं कलाम मुक़द्दस में तकरीबन 11 मुख्तलिफ वाक़यात हमें नजर आते हैं। 2 लोगों पर, 1 शख्स पर, 3 लोगों पर, 7 लोगों पर, 11 लोगों पर, 5 लोगों पर, मुख्तलिफ जगहों पे वो जाहिर करते रहे कि कब्र जो है वो खाली है और मैं मुर्दों में से शिव हूं। और वो उन लोगों के पास गए जो शायद मायूसी की हालत में थे, शक की हालत में थे, परेशानी की हालत में थे। और वहां पर यीशु ने क्या कहा कि मैं मुर्दों में से शिव हूं। दोनों को उसने कहा मेरे हाथ देख और मेरे पसीने दे, तुझे अब यकीन हो जाएगा कि मैं वही हूं। शागिर्दों के बीच में गए, उन्होंने कुछ खाने के लिए मांगा। वो शागिर्द जो कमरों में बिल्कुल बंद थे, उनके बीच में यीशु आया और उसने कहा कि तुम पर सलाम है। और याद रखिए कि अगर हम सोचते हैं
زندہ مسیح ہے، یہ کمرے بند جو ہیں اس کے باوجود بھی یہ لوگوں کے بیچ میں آ جاتا ہے اور آگے کہتا ہے کہ سلام ہے. ٹھیک ہے. سو یہ زندہ مسیح جو ہے ہر بند کمرے میں، ہر مایوسی کے عالم میں، ہر دکھ کے عالم میں یہ اپنے لوگوں کے پاس پہنچتا ہے. کیوں پہنچتا ہے؟ اس لیے کہ قبر خالی ہے اور یسوع اپنے لوگوں کے بیچ ہے. سو آج کلام سے حوصلہ افزائی کرانا چاہتا ہوں کہ خداوند یسوع مسیح جو ہے وہ مردوں میں سے جھوٹا ہے اور اپنے لوگوں کے بیچ ہے. سو 40 دن تھے، لیکن میں اور آپ اپنے آپ سے پوچھیں کہ ہم نے 40 دن پہلے بتا دیا کہ 43 دن ہو گئے، 44 ہم نے یہ خوشی منائی، عید قیامت مسیح منائی کہ یسوع مسیح مردوں میں سے جی اٹھا. تو کیا وہ یسوع جو مردوں میں سے جی اٹھا ہے ان دنوں میں جو ہم نے گزارے ہیں، کیا اس کے جی اٹھنے کی قوت میری اور آپ کی زندگی سے ظاہر ہوتی ہے یا نہیں ہوتی ہے؟ عید تو ہم نے منا لی، لیکن کیا وہ زندہ مسیح ہمارے اندر نظر آتا ہے یا نہیں نظر آتا ہے؟ اور پھر یہ زندہ مسیح مختلف لوگوں کی زندگیوں میں ظاہر ہوتا ہے. سو جی اٹھنے کے بعد پولس کلام مقدس میں سے فرماتا ہے کہ جب تم مسیح کے ساتھ جلائے گئے تو عالم بالا کی چیزوں کی تلاش میں سوچ عالم بالا کی چیزوں کی ہے، کیونکہ آپ اس یسوع کی پرستش کر رہے ہیں جو مردوں میں سے جی اٹھے. پھر اس کے بعد ہم زیادہ لوگ عید سعود پہ دیتے ہیں اٹھائے جانے کی، لیکن یاد رکھیں کہ یہ یسوع مسیح کی سربلندی کی بات ہے. ایگزلٹیشن آف جیسس کرائسٹ. اب مسیح یسوع کی زندگی میں دو خاص ہمیں منزلیں نظر آتی ہیں. ایک وہ منزل جس کو اس کی حلیمی یا پستی کی منزل کہتے ہیں، اور وہ حلیمی اور پستی کی منزل کیا ہے؟ وہ ہمیں اس کے تجسم میں نظر آتی ہے. اور وہ تجسم میں کیا نظر آتی ہے؟ یوحنا کی انجیل اس کا پہلا باب اور اس کی 14ویں آیت، اور وہ کہتا ہے اور کلام مجسم ہوا اور ہمارے بیچ میں رہا اور ہم نے اس کا ایسا جلال دیکھا جیسے باپ کے اکلوتے. انکارنیشن کا تجسم کیا ہے؟ کہ وہ جو خدا تھا وہ کیا بن گیا؟ انسان بن گیا. ٹھیک ہے. پھر فلپیوں کا خط اس کا دوسرا باب 6 اور 7 آیت میں پولس کہتے ہیں کہ اگرچہ وہ خدا کی صورت میں تھا، اس نے اس کو قبضے میں رکھنے کی چیز نہ جانا اور اپنے آپ کو خالی کر دیا اور انسانوں کے مشابہ ہو گیا. موت بلکہ صلیبی موت اس نے گوا دی. اور پھر لکھا ہے خدا نے اس کو وہ نام بخشا جو سب ناموں سے اعلیٰ ہے. اگرچہ وہ خدا اس نے اس کو قبضے میں رکھنے کی چیز نہ جانا، وہ میری اور آپ کی خاطر انسان ہے. پھر غلطیوں کے خط میں پولس کہتے ہیں اور جب وقت پورا ہو گیا تو یسوع مسیح کی پیدائش ہوئی جو عورت سے پیدا ہوا شریعت کے مطابق. اور ہم دیکھتے ہیں کہ یسوع کا ختنہ ہوا، ہم دیکھتے ہیں یسوع مسیح کا بپتسمہ ہوا، اور پھر ہم دیکھتے ہیں کہ یسوع مسیح نے ساری شریعت جو ہے اس کو پورا کیا. یسوع مسیح کی بیت لحم میں ہمیں پیدائش کی تصویر نظر آتی ہے. سرائے میں کوئی جگہ نہیں تھی، استبل میں اس کی. سو یہ اس کی حلیمی اور انکساری کی ایک تصویر نظر آتی ہے. لیکن اس کی جو الوہیت ہے وہ ختم نہیں، کیونکہ صلیب پر بھی ڈاکو کہتا ہے جب تو اپنی بات سے میں آئے مجھے یاد رکھنا. اس نے کہا کہ تم آج میرے ساتھ فردوس میں. سو تصویر کیا ہمارے سامنے ہے؟ اور عبرانیوں کا مصنف کہتا ہے کہ ہمارا ایک ایسا سردار کاہن ہے جو ہماری طرح کمزوریوں میں ساری مشکلات میں سے گزرا، لیکن اس کے باوجود وہ بے گناہ. سو یہ پہلی تصویر جو اس کی ہمیں نظر آتی ہے یہ اس کی حلیمی اور انکساری اور پستی کی تصویر نظر آتی ہے. وہ دکھ اور مصیبتوں میں سے گزر گیا. پھر اس کے بعد جو دوسری حالت ہمیں نظر آتی ہے اور جو سربلندی کی ہے وہ مسیح یسوع کا مردوں میں سے جی اٹھا. اگر موت اس کا جو پستی کی طرف لمٹتا ہے تو یسوع مسیح کا مردوں میں سے جی اٹھنا جو ہے یہ قدم ہے اس کی واپس اس سربلندی کا. اور کلام میں کیا لکھا ہے؟ اور خدا نے بڑی قدرت کے وسیلے سے
यीशु मसीह को मुर्दों में से जिंदा कर दिया और उसने मौत पर और कब्र पर और शैतान पर फतह पाई। सो जो उसकी सदबुलंदी की तस्वीर नजर आती है वो उसका मुर्दों में से जी उठना है। और फिर जो दूसरी तस्वीर हमारे सामने नजर आती है कि उसका तजस्सुम ये अगर मस्ती और हलीमी की तरफ है तो फिर जी उठना और फिर साउथ कर जाना उसका वो हमें दूसरी तस्वीर नजर आती है जब यीशु मसीह की सर बुलंद होती है। ये साउथ जो है उसका जी उठना सरबुलंदी जो है हमें याद दिलाती है कि वो इस दुनिया की सारी हालत को छोड़कर और फिर उसके बाद वो अपने बाप के पास आसमान पर हम उसकी सलीब पर देखते हुए उसने कहा कि मैं अपनी रूह को तेरे हाथों में सौंप और अब उसके बाद वो वापस चला गया। अब यीशु मसीह का मुर्दों में से जी उठना और फिर वापस चले जाना ये वो बातें हैं जो मसीह ने अपने शागिर्दों से कही। उसने कहा थोड़ी देर तुम मुझे देखती हो फिर तुम्हें मुझे नहीं देखोगे, यूहन्ना की इंजील में हम पढ़ते हैं। फिर उसने कहा मैं ऊपर बाप के पास जाता हूं और फिर अपने वादे के मुताबिक रूहुल कुद्दुस को भेजूंगा, यतीम और बेयार मददगार नहीं छोड़ूंगा। तो वो सारी की सारी बातें जिसका उसने जिक्र किया वो वापस जाता है। यूहन्ना 6 बाब की 62वीं आयत में यूहन्ना की इंजील जो है उसकी तस्वीर हमें तस्वीर नजर आती है 14वें बाब की दूसरी आयत में, मैं जाता हूं जाके तुम्हारे लिए जगह तैयार कर। फिर मार्क की किताब के पहले बाब में 6वीं आयत से लेकर 11वीं आयत तक वो जिक्र करते हैं कि जैसे तुम मुझे ऊपर जाते हुए देखोगे वैसे ही तुम मुझे वापस आते हुए भी देखोगे। यीशु मसीह का आसमान पर चले जाना सिर्फ एक जगह की तब्दीली नहीं बल्कि एक रूहानी तब्दीली है। और जो यूनानी लोग थे उसके तलक से लूका उनको बयान करने की कोशिश करते हैं कि वो जो जमीन के साथ चीजें हैं जिसका ताल्लुक है यीशु मसीह उनको छोड़ के आसमान की तरफ, जैसे मैंने पहले कहा कि पौलुस कुलुसियों के खत में कहता है कि जब तुम उसके साथ जीवते हो तो फिर तुम्हारी सोच जो है, हमारा ख्याल जो है वो आसमान की चीजें जो है उसकी तरफ लगे रहने की, इन चीजों के साथ नहीं। क्योंकि यीशु मसीह ने अपनी मत्ती की इंजील में पहाड़ी बात में भी कहा, वो कहता है कि भाई इस जगह पर दुनिया पर माल अपना जमा ना करो, क्योंकि यहाँ जब माल करते हो उसको कीड़ा भी लगता है, जंग भी लगता है, लेकिन अपने लिए माल जो आसमान पर करो जहाँ ना कीड़ा लगता है ना जंग लगता है, क्योंकि जहां तेरा माल है वहीं पर तेरा दिल भी है। उसकी तस्वीर का वो जिक्र करता है। और जो मैं बात कहता हूँ वो शायद वो बच्चे और बच्चियां, वो लोग जिनकी शादी नहीं हुई, उनकी सिर्फ मंगनियां भी हुई हैं या रिश्ते पक्के हुए हैं और वो जानते हैं कि अपने ससुराल का घर चाहे वो 20 मील के फासले पे हो, तो जब उन्होंने जाना होता तो कहते नाले थे यार 2 मिनट से मोती पहुंच जाना, और अगर सौदा लाने के लिए मील भी जाना पड़े तो कहते इतनी गर्मी में कौन जाएगा। तो कलाम क्या कहता है कि जो रोजमर्रा की जिंदगी है, जहां हमारा दिल है, जहां हमारी तस्वीर है, उसके लिए बहुत दूर जहां तेरा माल है। और अगर हमारा माल अमन के पास है तो हमारी सोच और हमारा ख्याल जो है वो उसी की तरफ लगा रहेगा। ईद साउद हमें याद दिलाते हैं इन सारी चीजों के बारे में कि हमें क्या करने की जरूरत है। और फिर जो तस्वीर हमारे सामने है, यीशु मसीह खुदा इंसान दरमियानी है। अब यीशु मसीह का ऊपर जाना क्यों जरूरी है? और यहाँ पर लूका की इंजील में जो आखिरी बातें हैं हम जानते हैं कि यीशु मसीह उन शागिर्दों के साथ है और फिर उसके बाद उन्होंने उनको बयान किया सारी बातें जो उसके बारे में लिखी थी। 44वीं आयत में फिर उसने उनसे कहा, ये मेरी वो बातें हैं जो मैंने तुमसे उस वक्त कही थी जब तुम्हारे साथ था कि जरूर है कि जितनी बातें मूसा की तरह और नबियों के सहीफों और ज़बूर में मेरी बात लिखी गई है पूरी हो। फिर उसने उनका ज़हन खोला ताकि किताब मुकद्दस को समझें और उनसे यूं कहा कि मसीह दुख उठाएगा, तीसरे दिन मुर्दों में से जी
اٹھے گا، یروشلم سے شروع کر سب قوموں میں توبہ اور گناہوں کی معافی کی منادی اس کے نام سے کی جائے گی۔ تم ان باتوں کے گواہ ہو، اور دیکھو جس کا میرے باپ نے وعدہ کیا ہے میں اس کو تم پر نازل کروں گا، لیکن جب تک آنے والا سے تم کو قوت کا لباس نہ ملے اس شہر میں ٹھہرے ہو۔ ان 4-5 آیات میں یسوع مسیح ساری باتیں جب اس کا نچوڑ بتاتا ہے، موسیٰ سے لے کے انبیاء نے جو بات کی تھی یسوع مسیح کے تعلق سے ہم ساری باتیں پڑھتے ہیں۔ اگر آپ پرانے عہد نامے کو پڑھیں تو آپ کو پتہ چلے گا مسیح کے بارے میں کیا باتیں ہیں۔ انبیاء نے اس کی مانی کے تعلق سے، اس کی موت کے تعلق سے ان ساری باتوں کا ذکر کیا۔ اس نے ساری باتیں ان کو سکھائی، ذہن کھول دیا تاکہ وہ کلام کو سمجھ سکے، کتاب مقدس کو جانے۔ اور یاد رکھیں کہ کلام مقدس کو سمجھنے کی ضرورت ہے کہ کلام کہتا کیا ہے اور سمجھ کیسے ہے، پاک روح کے وسیلے سے، کیونکہ یہ جغرافیہ اور اس کی کتاب نہیں ہے، اگرچہ ساری چیزیں اس کی ہیں، لیکن خدا کا روح جو ہے وہ انسان کو بتاتا ہے۔ اس نے کہا کہ جو روح القدس ہے وہ دل کے تہ کی باتوں کو جانتا ہے۔ پولس کہتا ہے کہ نفسانی آدمی کے سامنے جو خدا کی باتیں ہیں یہ بیوقوفی کی باتیں ہیں، لیکن روحانی شخص پرکھا نہیں جاتا، وہ ان ساری چیزوں کو سمجھ لیتا ہے۔ اور یسوع مسیح نے اپنے شاگردوں کو سمجھایا، ان کا ذہن کھولا۔ تو ہمیں دعا کرنے کی ضرورت ہے ہر روز جب ہم کلام مقدس کو پڑھیں، کہیں خداوند تو میری سوچ اور سمجھ کو کھول دے، مجھے اپنے روح کی معمولی بخش دے تاکہ میں روح کے وسیلے سے ان باتوں کو جان سکوں۔ یہ روح کا کلام ہے۔ اور پھر اس نے کیا کہا؟ مسیح دکھ اٹھائے گا، مردوں میں سے جھکے گا۔ سو پہلے تعلیم مسیح کے بارے میں، پھر اس کی موت کے بارے میں، پھر اس کے جھوٹے کے بارے میں۔ انجیل خوشخبری یہی ہے نا، یسوع نے کیا تعلیم دی، اس کی موت، اس کا جھوٹنا۔ اور پھر اس نے کہا یروشلم سے شروع کر کے سب قوموں میں توبہ اور گناہوں کی معافی کی منادی اس کے نام سے کی جائے گی۔ صرف یہی خوش نہیں ہونا کہ یسوع مردوں میں سے جی اٹھا، بلکہ کہتا ہے یروشلم سے، اپنے گھر سے، ساری قوموں میں۔ پھر وہ کہتا ہے تم ان باتوں کے گواہ ہو، اور دیکھو جس کا میرے باپ نے وعدہ کیا میں اس کو تم پر نازل کروں گا، لیکن جب تک آنے والا سے تم کو قوت کا لباس نہ ملے اس شہر میں۔ 40 دن چھٹنے کے بعد وہ اپنے آپ کو لوگوں پر ظاہر کرتا، پھر وہ اوپر آسمان پر چلا گیا، خدا کے دائیں طرف دعا کرو، اور اس نے کہا کہ اب میں اپنا وعدہ بھیجوں گا۔ اور پھر 50ویں آیت کو دیکھیں اگر آپ کے پاس بائبل ہے۔ پھر وہ انہیں بیتنیہ کے سامنے تک باہر لے گیا اور اپنے ہاتھ اٹھا کر ان کو برکت دی۔ جب وہ انہیں برکت دے رہا تھا تو ایسا ہوا کہ ان سے جدا ہو گیا اور آسمان پر اٹھایا گیا۔ تعلیم دی، برکت دی، اور پھر وہ اوپر اٹھایا گیا۔ تصویر دیکھیں کیسے سارے شاگرد، اور وہ ان کو برکت دے رہے اور اوپر چلا گیا، اور وہ اس کو سجدہ کر کے ایسا ہوا کہ ان سے جدا ہو گیا اور آسمان پر اٹھایا گیا، اور وہ اس کو سجدہ کر کے بڑی خوشی سے یروشلم کو لوٹ گئے، اور ہر وقت ہیکل میں حاضر ہو کر خدا کی حمد کیا۔ اب یہ دیکھیں جب یسوع مصلوب ہوا تو شاگرد کے لیے تتر بتر ہو گئے۔ یسوع جی اٹھا، شاگردوں پر ظاہر ہوا، سلامتی دی، روح پھونکا، اور اب ان کے رویے میں بالکل فرق تصویر ہمیں نظر آتی ہے۔ اب یسوع اوپر جا رہا ہے، گھبرائے نہیں ہے کہ اب کیا ہوگا، یسوع اوپر چلا گیا۔ ذہن کھولا، وہ کلام کو سمجھے، اور اس نے یاد دلایا کہ وہ اپنا مددگار ان تک بھیجے گا۔ خوشی کے ساتھ یروشلم کو لوٹے، ہر وقت ہیکل میں حاضر ہو کر خدا کی حمد کیا کرتے تھے۔ یاد رکھیں کہ یسوع اس لیے آسمان پر چلے گئے، میرے اور آپ کے لیے وہ جگہ تیار کرے۔ 14واں باب یوحنا کا 2-3 آیت۔ آسمان پر اس لیے چلے گئے کہ جو وعدہ اس نے کیا تھا روح القدس کا اس کو بھیجے۔ تیسری بات، یسوع مسیح اب خدا کے دائیں طرف بیٹھے ہیں اور وہ اپنے لوگوں کے لیے دعا کرتے ہیں، اور موت پر یسوع مسیح کی فتح نظر آتی ہے۔ انہوں نے سجدہ کیا۔ آج
खुदावंद के सामने सर्वसजूद होने की जरूरत है, सजदा करने की जरूरत है, खुशी मनाने की जरूरत है कि वो अपना काम खत्म करके ऊपर चला गया और फिर वो आने वाला है। उसे कहा जैसे जाते हुए देखते हो वैसे ही वो आएगा अपने लोगों को लेने के लिए, अदालत के लिए। ईद सऊद हमें याद दिलाती है कि वो जो आसमान पर गया है वो वापस भी आएगा। वो आ रहा है, लेकिन क्या मैं और आप उसके लिए तैयार हैं? ये वक्त जिसमें से हम गुजर रहे हैं, ये रिफ्लेक्ट करने का वक्त है, रिफ्लेक्शन। क्यों ऐसा है? ये दुआ करने का वक्त है, देने का वक्त है, मनसूबाबंदी करने का वक्त है, और वो जो अमन और सलामती का खुदा है उसके अमन को जानने की जरूरत है। सोचिए इस सवाल, और जिस शख्स की तैयारी होती है वो घबराता नहीं कि वो कब आएगा, अदालत के लिए आएगा, लोगों को लेने के लिए आएगा। और फिर उसने क्या कहा? हैकल में इकट्ठे होते रहो खुदा की हम करें। ये दिन जो खुदा ने हमें दिए, ईद साउथ से पेंटिकोस्ता, अगले हफ्ते पेंटिकोस्ता, ये इसलिए जब वो इकट्ठे होते थे और दुआ करते थे सारे मिलकर कि खुदावंद तो अपने पाप को भेज। वो पहली मर्तबा आने वाला था। अब हम याद बनाते हैं रूह कुद्दुस मौजूद है। इस पूरे हफ्ते में मैंने और आप खुदावंद के हुजूर झुकना है, उसके उस वादे के लिए। अगर कभी कलीसिया को जरूरत थी कि वो रूह से अपने आप को मामूर करे खुदा के, इस दौर में बहुत जरूरत है। रूह क्या करेगा? सारी बातें बताएगा। रूह क्या करेगा? रहनुमाई करेगा। रूह क्या करेगा? हमें जिस्म के काम पूरे करने से रोकेगा। रूह क्या करेगा? उसकी तमजीद करेगा। इन दिनों में जहां जहां आप मौजूद हैं, याद रखें कि कलीसिया बिल्डिंग नहीं, लोग हैं उसके। अपने अपने खानदानों के साथ मिल के दुआ करें, खुदावंद तो मुझे शख्सी तौर पर, मेरे खानदान को, मेरी कलीसिया को अपने रूह का ताज़ा मसा बख्श दे, ताकि इन हालात में मैं रूह कुद्दुस के वसीले से आगे बढ़ सकूं। अगले हफ्ते देखेंगे जो रूह कुद्दुस है वो किस लिए हमें बख्शता है। सो ये हैकल में हाजिर होकर खुदा की तमजीद करने की जरूरत है। यीशु आसमान पर है, मेरे रब के लिए दुआ करता है। इसलिए आज कल हम उनके कलाम से अपने लिए, आपके लिए हौसला अफजाई चाहते हैं कि जैसे हो गया है वैसे ही वापस आएगा। लेकिन उससे पहले उसने सारी बातें उनको समझाई ताकि वो कलाम को समझें। सो हर रोज जब आप कलाम पढ़ते हैं, शख्सी तौर पे, खानदानी तौर पे दुआ करें, खुदावंद अपने पाक रूह के वसीले से मुझे इस कलाम की समझ दे। जब कलाम समझ आएगा तो फिर हमारे रवैये और हमारे किरदार में भी तब्दीली आ जाएगी। खुदावंद का शुक्र करें कि वो गया है और फिर आएगा उसी मकान पे जहाँ से वो आया था, वहीं वो वापस चला गया है। अब शागिर्द उसको सिजदा करके खुशी से यरूशलेम को लौटे। आइए आज के हम उनकी शुक्रगुजारी करें कि वो जी उठा है, लोगों पर जाहिर हुआ है, कलाम की तालीम सुनी है और अपने वादे के मुताबिक चला गया और रूह कुद्दुस को उसने भेजा है। हैकल में इकट्ठे होने के अपने अपने घरों में खुदा का शुक्र अदा करें और इन दिनों में दुआ करें कि खुदावंद तो हमें अपनी रूह का मसा बख्श दे, ताकि तेरी रूह के मुताबिक हम जिंदगी बसर कर सके। उसकी आमद के लिए अपने आप को तैयार करें। कलाम में कहता है कि कोई नहीं जानता वो किसी वक्त पे आ जाएगा। इसलिए हमारे पास रिलैक्स होने की कोई जगह नहीं है। हर वक्त हमें उसके लिए तैयार रहने की जरूरत है। अगर आज यीशु आ जाए या हमारी बारी आ जाए तो फिर हमें शर्मिंदगी ना हो, कहें खुदा तेरा शुक्र, हम तेरी आमद के लिए तैयार हैं। आइए अपने सरों को झुकाएं और दुआ करें। आइए खुदा उनकी शुक्रगुजारी करें कि वो सरबुलंद खुदावंद है, अपने बाप के पास अपने लोगों के लिए शिफायत करते हैं। इन सारे हालात और वाक़यात में खुदा उनके पाक रूह को मांगे कि वो अपने कलाम की समझ में
ہماری زندگیوں میں اپنی تاثیر بخشتے ہیں۔ خدا آسمانی باپ ہم تیری شکر گزاری کرتے ہیں کہ تو بھلا ہے اور تیری شفقت ہوتی ہے، اور آج کی صبح کے لیے ہم تیرا شکر ادا کرتے ہیں کہ تو جی اٹھا ہے اور تو اپنے باپ کے پاس دائیں ہاتھ اختیار کے ساتھ بیٹھا ہے اور اپنے لوگوں کے لیے شفاعت کرتا ہے۔ خدا میری مدد کر، ہماری مدد کر، تاکہ ہم روز بروز تیرے سامنے جھکے سجدہ کریں۔ خدا ان دنوں میں جب ہم یاد کرتے ہیں کہ ابتدائی کلیسیا، ابتدائی لوگ انتظار میں تھے روح القدس کے لیے، اور اب خدا ہم دعا کرتے ہیں کہ تو اپنا تازہ مقصد اپنی کلیسیا کو، اپنے خاندان کو اپنے نصیب معمول کر۔ سارا جلال ہم تیرے نام میں دیتے ہیں، اور ہر روز ہماری مدد کر کے ہم تیری آمد کے لیے تیار ہیں۔ اس کلام کی حفاظت کر، اپنے لوگوں کو برکت دے، ایک ہی گھرانے پر تیری برکت ہو۔ خدا یسوع کے نام سے آمین۔ آئیے ہم اپنی شکر گزاریاں، اپنی مناجات خداوند کے حضور پیش کریں، اس کے نام کی تعریف کریں کہ خداوند بھلا ہے، اس کی شفقت ابدی ہے اور اس کی وفاداری پشت در پشت رہتی ہے۔ ہم خداوند کا شکر گزاریں ان تمام برکات کے لیے جو خداوند ہر روز ہمیں عطا فرماتا ہے۔ خاص طور پر ان دنوں میں ہم ایک بار پھر اس ساری وبا کے لیے جو کورونا وائرس کے وسیلہ سے پوری دنیا میں ہے، خداوند سے دعا کریں کہ خداوند جلد اس وبا کو ہماری دنیا سے ختم کرے۔ ہم تمام دنیا کے لوگوں کے لیے دعا کریں، اور خاص طور پر وقت عزیز پاکستان کے لیے خداوند سے برکت کی دعا کریں۔ ہم اپنے صدر، وزیر اعظم، صوبے کے گورنر، وزرائے اعلیٰ، آرمی چیف جسٹس آف پاکستان، تمام پارلیمنٹرینز کے لیے دعا کریں، اور پاکستان میں بسنے والے تمام لوگوں کے لیے دعا کریں۔ خداوند اپنا رحم، اپنا فضل کرے۔ ہم تمام ڈاکٹرز کے لیے، نرسز کے لیے، پیرامیڈکس کے لیے، تمام سائنٹسٹ کے لیے دعا کریں جو اس وائرس کے خلاف دن رات محنت کرتے ہیں، دوسروں کی مدد کرتے ہیں۔ خداوند ان کا محافظ ہو، ان کے خاندانوں کو برکت دے۔ آئے کریم خداوند ہماری دعا سن اور ہماری فریاد کو اپنے حضور میں پہنچنے دے۔ آئیے ہم عالمگیر کلیسیا اور کلیسیا پاکستان کے لیے دعا مانگیں۔ ہم پوپ فرانسس کے لیے، آرچ بشپ آف کینٹربری جسٹن ویلبی کے لیے، تمام رومن کیتھولک چرچ آف پاکستان کے بشپ صاحبان کے لیے، دیگر تمام ڈینومینیشنز کے ہیڈز کے لیے دعا کریں۔ قدوس باپ، تو اپنا خاص فضل کر ڈائسس آف لاہور کے سارے خاندان کے لیے اور کیتھیڈرل چرچ کی ساری کلیسیا کے لیے برکت کی دعا کریں۔ ہم اپنی ڈائسسن بشپ عرفان جمیل کے لیے، بشپ ایمریٹس آف لاہور ڈاکٹر الیگزینڈر جان ملک کے لیے، تمام پادری صاحبان، مرادوں، استادوں، پرنسپلز، چرچ ورکرز کے لیے دعائیں خیر کریں۔ خداوند سے منت کریں کہ خداوند اپنی ساری کلیسیا پر اپنے کرم کی نگاہ رکھے۔ آئیے ہم خداوند کے حضور آج صبح خاص طور پر ان تمام خاندانوں کے لیے دعا کریں جن کے عزیز اس فضائی حادثے کا شکار ہوئے۔ ہم ان گھرانوں کے لیے دعا کریں کہ ان کا غم بہت بڑا ہے، لیکن خداوند ان کو تسلی، اطمینان، اپنی تسلی، اپنا اطمینان انہیں عطا فرمائے۔ اس دکھ، اس صدمے کو برداشت کرنے کے لیے انہیں ہمت، طاقت، قوت دے۔ آئے کریم خداوند ہماری دعا سن اور ہماری فریاد کو اپنے حضور میں پہنچنے دے۔ آئیے ہم تمام بیماروں کے لیے دعا کریں۔ ہم
مسز بشرا سلیم کے لیے دعا مانگیں، مسز مبارک مسیح کے لیے دعا کریں، مسز انجلینا رائے کے لیے دعا مانگیں، مسز دلوی کے لیے دعا کریں، مسز بلکیس سیمول کے لیے دعا مانگیں، بچے یرمیہ کے لیے دعا مانگیں، مسز انور ڈینیل کے لیے دعا کریں، صبا ڈینیل کے لیے دعا مانگیں۔ خداوند سے منت کریں کہ وہ تمام بیماروں کو کامل سے تندرستی دیں۔ ڈاکٹر اگسٹین کے لیے دعا کریں، سنیل پرشاد کے لیے دعا مانگیں، تمام بیماروں کو کامل صحت اور تندرستی بخشے۔ آئے کریم خداوند ہماری دعا سن اور ہماری فریاد کو اپنے حضور میں پہنچنے دے۔ اے خداوند اس وقت ہم نے ایک دل ہو کر اپنی عام دعائیں تیرے حضور پیش کی ہیں، اور تم نے وعدہ کیا ہے کہ جہاں تیرے نام میں 2 یا 3 اکٹھے ہوں گے تو ان کے درمیان حاضر ہوگا۔ اب اے خداوند ہماری مناجات اور اپنا کام لگا، لیکن ہماری نہیں بلکہ تیری پاک مرضی پوری ہو۔ یہ مانگتے ہیں تیرے بیٹے اپنے خداوند یسوع مسیح کے وسیلہ سے، آمین۔ آمین۔ زبور نمبر 51، فضل اللہ بخش گناہ سب میرے، اس کی پورش کے ساتھ پہلی آیت کرتا ہے، اور یہ اقرار عام کی جگہ اس آیت اس زبور کی پہلی آیت ہے۔
जहान का गुनाह उठा ले जाता है। हम पर रहम कर। यस्सु आए खुदा तुम्हारे, तू जो जहान का गुनाह उठा ले जाता है। अपना इत्मीनान हमें बख्श। हमारे खुदा यीशु मसीह का पाक बदन और खून जो मेरे पास तस्लीम पर दिए गए मेरे बदन और रूह को जिंदगी में बचाए रखे। अब जबकि हम ईमान से मसीह के बदन और खून के बाद सैक्रमेंट में शरीक हुए हैं, हम सब मिलकर गाएंगे हम तेरी हवा गाते हैं अवसर। गीत नंबर 349 सियालकोट गीत की किताब में से सफ़र नंबर 424। खुदावंद आसमानी बाप, हम तेरी शुक्रगुजारी करते हैं तेरी सारी मेहरबानियों के लिए, बरकतों के लिए, तेरे पाक रूह के लिए तेरा शुक्र करते हैं जो हमारा उस्ताद है, रहनुमा है, ख़ानदानों के लिए, ख़ानदान की सारी बरकत के लिए तो बख्शता है। राशिद अहमद के ख़ानदान के लिए तेरी खास बरकत चाहता हूँ। अपनी पनाह में महफूज रख, रोज़ रोज़ अपने साथ पढ़ने का फज़ल बख्शते हैं।
اور ہم دعا کرتے ہیں کہ آج اور آنے والے دنوں میں تیری پاک حضوری ہمارے ساتھ ساتھ رہے، ہر ایک کی ضروریات کو پورا کر۔ اور اب خدا کا اطمینان جو سمجھ سے بالکل باہر ہے، تمہارے دلوں اور خیالوں کو اپنی پناہ میں محفوظ رکھے، اور اس کے بیٹے ہمارے خداوند یسوع مسیح کی پہچان میں، اور اب ہمارے خداوند یسوع مسیح کا فضل، خدا باپ کی محبت اور پاک روح کی رفاقت ہم سب کے ساتھ اور پورے ایمانداروں کے ساتھ اب سے لے کے اب تک ہوتے رہے، آمین۔ خداوند آپ کو برکت دے۔